अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रज़ाक खट्टी। मियाँ शहबाज शरीफ हाल ही में कराची गए थे और वहाँ उनका जो है वो ये दौरा काफ़ी मसरूफ़ रहा। पीडीएम का जो जलसा था उसमें भी शिरकत की और उसके साथ साथ तंजीमी उमूर जो हैं, खुसूसन सिंध में बहुत बड़ा तंजीमी बहरान है, उस हवाले से भी उन्होंने मुख्तलिफ़ मुलाकातें की हैं। लेकिन वहाँ उन्होंने बड़ी अहम बात की थी और वो ये थी कि शफाफ इंतखाबात के नतीजे में अगर नून लीग को हुकूमत मिलती है तो वो कौमी हुकूमत जो है बनाएंगे। अब उसके बाद जो है वो एक नई बहस का सिलसिला चल निकला है। पाकिस्तान के मीडिया में भी इस पर बात की जा रही है। लेकिन आज जो सबसे बड़ी पेशरफ्त हुई है वो ये हुई है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर और पाकिस्तान के अंदर मुस्लिम लीग नून के अंदर सबसे ताकतवर शख्सियत के तौर पर जाने जाने वाली मरियम नवाज़ शरीफ ने इस तजवीज़ को न सिर्फ मुस्तरद किया है बल्कि उन्होंने कहा है कि उन्हें नहीं लगता कि मुस्लिम लीग नून के सदर मियाँ शहबाज शरीफ ने इस तरह की तजवीज़ दी होगी। यानी उन्हें अंदाज़ा तो था लेकिन वो अपने जो चचा हैं उनको ज़्यादा जो है वो बेतौकीर भी नहीं करना चाह रही थी, लेकिन उन्होंने यकसर इस तजवीज़ को मुस्तरद किया और उन्होंने कहा कि जो है इस हुकूमत को तो किसी सूरत भी जो है वो कबूल नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि जल्द ही तब्दीली नज़र आएगी और हम देखेंगे कि ये हुकूमत अपनी वक्त से पहले जो है वो चलते हुए नज़र आएगी। लेकिन जो सबसे अहम बात है वो आज हम इस पर बात करेंगे, वो ये है कि कौमी हुकूमत पाकिस्तान में, आपको याद होगा कि 2007 में जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हुई तो उसके बाद हमने देखा कि जैसे ही पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई तो ये मुख्तलिफ़ औकात में ये तजवीज़ सामने आती रही, कभी कौमी हुकूमत की, कभी ऐसी हुकूमत जिसमें सुप्रीम कोर्ट सारा निज़ाम जो है वो टेक ओवर कर ले और फिर फ़ौज, सुप्रीम कोर्ट और कुछ सियासतदान मिल मिला के हुकूमत चलाएं ताकि इस मुल्क को बहरान से निकाल सके। लेकिन वक्त के साथ साथ फिर ये तजवीज़ जो है वो गुम हो जाती। फिर नून लीग के दौर में भी ये तजवीज़ आई, लेकिन 18वीं तरमीम के बाद जो आइन ने बहुत सारी चीज़ें क्लियर की उसमें कौमी हुकूमत का कहीं कोई तस्वर नहीं है। जो भी जमात जीत के आए अपने जो दीगर जमातें हैं उनको इत्तेहादी बनाए और हुकूमत बनाए, ये एक सादा सा फार्मूला है। कौमी हुकूमत तो ये होती है कि आपका जो नूर नज़र है यानी शेख रशीद है, एक नशस्त है उनकी, लेकिन मुल्क की सबसे बड़ी वजारत इमरान खान ने उनको दे दी है। सब जानते हैं कि वो किसके जो हैं वो आदमी हैं। इसी तरह जीडीए बैठा हुआ है सिंध में, 2-4 नशस्तें उनकी भी कौमी असम्बली में, लेकिन उनका जो हाल है वो भी आपके सामने है। तो ये इस तरह जो होता है कौमी हुकूमतों में कि जो नूर नज़र होते हैं, जमातें छोटी हों लेकिन अगर वो लीडर बड़े बन जाते हैं तो भाई उनको आप जो है वो एडजस्ट करें। इसीलिए कौमी हुकूमत का तस्वर ख़त्म कर दिया गया कि कहीं इस तरह की वारदात रावलपिंडी की तरफ से इस्लामाबाद के अंदर न डाली जाए ताकि जो सिविलियन हुकूमतें हैं वो जो आती हैं जमातें अपना मैंडेट लेकर वो अपना काम करें, लोगों को जो है वो सहूलियात मैसर करें, अपने जो वादे हैं उसके तहत डिलीवर करें। अगर नहीं कर सकती तो आने वाले इंतखाबात में लोग उन्हें मुस्तरद कर देंगे और फिर जो भी जमात आएगी वो करेगी। लेकिन पहली बार हमने देखा कि शहबाज शरीफ की तरफ से इस तरह की तजवीज़ आना वो बड़ा हैरान कुन था। वो ये कि आप सबको पता है कि ये एजेंडा किसका है इस मुल्क में कौमी हुकूमत का, ये एजेंडा किसका है इस मुल्क में 18वीं आइनी तरमीम को ख़त्म करने का, ये एजेंडा किसका है इस मुल्क के अंदर सदारती निज़ाम लाने का, ये किसका एजेंडा है इस मुल्क के अंदर शख्सी हुकूमत लाने का। वो सारे जो बाखबर लोग हैं वो समझते हैं। तो इस सारी सियासी सूरत हाल के अंदर शहबाज शरीफ की जानिब से इन हालात में ये तजवीज़ सामने आना, जब पीडीएम के एक रात पहले जलसे में न उन्होंने सिलेक्टर्स पर कोई इतनी ज़्यादा तनकीद नहीं की जितनी करनी चाहिए, लेकिन जो सिलेक्टेड था उसके ऊपर उन्होंने तनकीद की, लेकिन जो सिलेक्टर्स हैं
اس کے اوپر انہوں نے کوئی بات نہیں کی، ایون یہاں تک سلیکٹرز کا نام تک انہوں نے نہیں لیا، اور اس کے برعکس میاں نواز شریف نے جو کچھ کہا وہ بھی سب کے سامنے تھا۔ تو اب ایسا لگتا ہے کہ خود مسلم لیگ نون کے اندر اسٹیبلشمنٹ اپنا ایک نمائندہ جو ہے وہ پیدا کر چکی ہے، جو کھلے عام اب ان کے ایجنڈے کی بات پبلکلی کرتا ہے، میڈیا کے سامنے کرتا ہے۔ لیکن ایک بات یہ ہے کہ اب ان کو ان کے اس موقف کو مسترد کرنے والے ان کے ہی جماعت میں اہم عہدوں پر لوگ موجود ہیں۔ خود ان کی اپنی بھتیجی جو اس روایتی خاندان کے اندر یہ ان کے پاس یہ روایت نہیں ہے کہ اپنے ہی بڑوں کی بات کو جو ہے وہ مسترد کر دیا جائے یا اکثر رد کر دیا جائے، لیکن آج ہم نے دیکھا کہ پہلی بار انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیشی کے دوران جب میڈیا سے ٹاک کی تو اس میں کھلم کھلا انہوں نے نہ صرف اس حکومت پر تنقید کی جو انہیں ہمیشہ کرنی ہوتی ہے، کرتی بھی ہیں، لیکن اس تجویز کی انہوں نے بھرپور مخالفت کی۔ تو ایسا لگتا ہے کہ شہباز شریف کے لیے اسٹیبلشمنٹ کے پاس نرم گوشہ ہے، وہاں ان کے لیے اسپیس بھی ہے۔ خود عمران خان بھی سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کے اندر جو سب سے زیادہ مشکل آدمی ہے وہ صرف شہباز شریف ہے، جو ان کا پتہ کاٹ سکتا ہے۔ میاں شہباز شریف کا نیریٹو بظاہر عوام میں اس کی بڑی پذیر آئی ہے، لیکن عمران خان یہ ضرور سمجھتے ہیں کہ میاں نواز شریف کا یہ نیریٹو نون لیگ کو اسٹیبلشمنٹ سے دور لے جائے گا، اسی لیے شہباز شریف ہی واحد وہ ایسا بندہ ہے جو کھلم کھلا اسٹیبلشمنٹ کے نیریٹو کا لیڈر ہے، کھلم کھلا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کبھی وہ بولنے کی بات نہیں کرتے، ان کی حمایت کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ مل ملا کے حکومت چلانی چاہیے۔ تو اکیلا ہی ایسا شہباز شریف آدمی ہے جو اس ساری صورتحال کے اندر عمران خان کے لیے خطرہ بن سکتا ہے، لیکن میاں نواز شریف چاہتے ہیں کہ ہر بار جو ہے وہ ایک ہی سوراخ سے ڈسنے کی جو روایت ہے وہ کبھی سیاست میں آپ کو مومن نہیں بنا سکتی، اسی لیے بہتر یہی ہے کہ اب اس سوراخ کو بند کر دیا جائے جہاں سے ہر بار آپ ڈسے جاتے ہیں، لیکن شہباز شریف بضد ہیں کہ اس کے بغیر چارہ نہیں ہے۔ لیکن سچی بات یہ ہے کہ جو عوامی پذیرائی ہے، جو ووٹ ہے، وہ یا تو نواز شریف کا ہے یا مریم نواز کا ہے، یعنی دونوں باپ بیٹی ایک ہی نیریٹو کے اوپر ہیں، جبکہ میاں شہباز شریف اور جو دیگر لوگ ہیں، جو پریکٹیکل لوگ ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی سیاست کس طرف جا رہی ہے اور کس تیزی کے ساتھ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ طاقتور ہوتی جا رہی ہے، کس طرح پاکستان کی سیاسی جماعتیں جنہوں نے خود کو کمزور کیا صرف اس بنیاد پر کہ انہیں ہمیشہ کرپشن کی بنیاد پر جو ہے وہ بلیک میل کیا جاتا رہا، جیل بھیجا جاتا رہا، لیکن ان تمام سیاسی جماعتوں کے اندر اتنی بھی جرت نہیں کہ پارلیمنٹ کا فورم موجود ہونے کے بعد جتنی بھی نان سیویلین کرپشن ہوتی ہے وہ اس کے اوپر بات کریں۔ تو ظاہر ہے کہ جب آپ کمزور ہو جاتے ہیں تو پھر آپ اپنا پورا وزن دوسرے کی جو ہے وہ دوسرے کے پلڑے میں ڈال دیتے ہیں، وہ فیصلہ کرے کہ آپ کو آنے والے دنوں میں کہاں پر رکھنا ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اپنے اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔